अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नोमान खान। वसतुल्लाह खान लिखते हैं कि कमर जावेद बाजवा को तो सब जानते हैं, मगर कितने आम पाकिस्तानी शहरी फिजाइया और बहरिया के मौजूदा सरबराहों या ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के 4 स्टार या चेयरमैन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बॉस सेक्रेटरी दिफा या सेक्रेटरी दिफा के बॉस वजीर दिफा का नाम जानते हैं। कौन कौन आप में से बता सकता है कि मुसल्ला अफवाज के तीनों शाखों का सुप्रीम कमांडर कौन है? चलिए यह भी छोड़िए, वाबडा के मौजूदा चेयरमैन या चीफ इलेक्शन कमिश्नर या विफाकी सेक्रेटरी दाखिला और खारजा में से किसी एक का नाम आप बता दीजिए। ये सब भी आखिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ही की तरह मराआत में जमीन और आसमान के फर्क के बावजूद ग्रेड 22 के बुनियादी तनख्वाह ही लेते हैं। नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, इंडिया, चीन, अफगानिस्तान, ईरान, तुर्की या किसी भी जाने पहचाने मुल्क के आम शहरी से पूछ लीजिए कि तेरे मुल्क के सदर या वजीर आजम का क्या नाम है, वो एक लम्हा सोचे बगैर दुरुस्त नाम बताएगा। अब इसी से पूछिए कि तुम्हारा सिपाही सालार का नाम क्या है। 99% इम्कान है कि उल्टा वो आपसे पूछ ले कि भैया क्या कहा, फिर वो सर खुजाए, कम से कम 1 मिनट या तो गलत नाम बताए या मालूम नहीं कहकर आगे बढ़ जाएगा। अब यही सवाल किसी भी दूर दराज गोट या पहाड़ पर रहने वाले पाकिस्तानी शहरी से पूछ ले, 95% पाकिस्तानी शर्तिया कहेंगे कि बाजवा। इस एक सवाल और इसके जवाब से किसी भी मुल्क के मुक्तदर ढांचे की नोयत, बाइख्तियारी और बेइख्तियारी का अंदाजा लगाया जा सकता है। हालांकि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की मुद्दत मुलाजमत का दौरानिया 3 बरस है, मगर 2.5 बरस गुजरते ही सबसे पहले मीडिया पे चुटकी लेता है कि अगला कौन होगा या मौजूदा ही अगला भी होगा। फिर इस मुद्दे को हल करने की दौड़ में सियासतदान भी शामिल हो जाते हैं और वो आखिरी 2 माह में मोहल्ले का हर कुनटट्टा सरकारी कर्मचारी, हर ड्रेसर, यानी हर बंदा इस मुहिम में शामिल हो जाता है और आखिरी 30 दिन में यह सवाल कौमी बुखार बनकर उभरता है, कौन होगा, कौन बनेगा, वो या वो, यही वाले या कोई दूसरे वाला। फिर 6 तस्वीर निकाल ली जाती हैं, शर्तें बनने लगती हैं, कियाफा शनासी का कारोबार चमक उठता है, सितारों की चाल को बहस में घसीट लिया जाता है और कलेजे पर तब तक 2.5 साल ठंडक नहीं पड़ती जब तक नाम का ऐलान नहीं हो जाता। आइन में आप एक छोड़ लाख बार लिख दें कि इक्तदार अल्लाह ताला की अमानत है जिसे मुंतखब नुमाइंदे अवाम की तवस्सुत से इस्तेमाल करने के मजाज हैं। आप समझाकर अपनी जुबान को छाला जदा कर डाले कि मुसल्ला अफवाज का हल्फ इन्हें सियासी मामलात से बिल्कुल अलग तलग रहने और एक मुंतखब हुकूमत के आईनी और कानूनी अहकामात के ताबे रहने का पाबंद बनाता है। खुद फौज 1000 बार कसम खाए कि इसका सिवाय मुल्की सरहदों के दिफा और अंदरूनी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ और कुदरती आफात व हादसात व हंगामी हालात में सरकारी अहकामात की पासदारी के कोई इजाफी किरदार नहीं बनता। ISPR और ISI के सरबराह एक नहीं 100 प्रेस कॉन्फ्रेंसों में बरमला कह दे कि फौजी क़यादत अब सियासी मामलात में मुकम्मल गैर जानिबदारी बरतेगी, क्योंकि सियासी गुत्थियां सुलझाना, किसी एक की फरमाइश पर पूरी करना इनका काम नहीं है। पर मजाल है कि कोई भी किसी भी बात पर हक़ुल ऐन की मोहर लगाने को तैयार हो। बस इतनी पेशरफ्त हुई है कि 90 की दिहाई तक अगर कोई तजवीज देता था कि फौज को भी रियासती मामलात में एक मुस्तकिल आईनी किरदार दिया जाए तो हर तरफ से हाय भला ये क्या बात हुई कि गोगा बुलंद हो जाता था। आज 2022 में यहां से वहां तक हर सियासतदान कायल है कि फौज के सरबराह या बराह रास्त या बिलवास्ता सियासी तज़व्वुराती किरदार को महदूद या ख़त्म करना कम अज़ कम मौजूदा पॉलिटिकल क्लास की बस की बात नहीं। इनमें से जो भी सियासतदान बरसर इक़्तिदार आता है
وہ فوج اور حکومت ایک پیج پر ہے کہ گردان شروع کر دیتا ہے. وہی سیاستدان حزب اختلاف کی بینچ پر کھڑا کر دیا جاتا ہے تو وہ نیا شور اٹھا دیتا ہے کہ فوج کے سیاسی کردار کو محدود کرنا کس قدر ضروری ہے. ووٹ کو عزت دو کس کے یاد آنا شروع ہو جاتا ہے. کبھی سوچا کہ جب آئی ایم ایف سے معاملات بگڑنے لگتے ہیں تو وزیر خزانہ کے ہوتے ہوئے فوج کے سربراہ کو کیوں اس معاملے میں ڈالا جاتا ہے؟ کسی دوست ملک کے ذہن میں شکوک و شبہات پیدا کرنے لگے تو وزیر خارجہ کے بجائے فوج کے سربراہ کو کیوں دلوں کو صاف کرنے کی ذمہ داری دی جاتی ہے؟ ان سوالات پر کیا کبھی کسی نے سنجیدگی سے غور کیا ہے؟ کوئی تجارتی ڈیل ہاتھ سے نکلنے لگے تو فوج کے سربراہ کو کیوں سمجھانے بجھانے کے مشن پر روانہ کیا جاتا ہے؟ کیا کبھی کسی نے سوچا ہے؟ جب حکومت سے معاملات بگڑنے لگے تو حزب اختلاف فوجی قیادت کو ثالثی کا کردار ادا کروانے میں مشکل میں کیوں ڈالتی ہے؟ کیا کسی نے یہ سوال پوچھا ہے؟ جب ایوان میں اکثریت ثابت کرنی ہو تو بندے پورے کرنے کے لیے حساس اہلکاروں سے فون کرواتا ہے، خود فون کیوں نہیں کرتا؟ کیا کسی نے یہ پوچھا ہے؟ مان لیا فوج دفاعی، علاقائی اور خارجہ معاملات میں کسی منتخب حکومت کی نہیں چلنے دیتی، مگر صحت، تعلیم، روزگار، وسائل کی تقسیم سے متعلق عوام دوست پالیسیاں بنانے اور ان پر عمل درآمد سے بھی کیا آئی ایس آئی روکتی ہیں؟ وزیر اعظم یا قائد حزب اختلاف کو ایک میز پر آمنے سامنے بیٹھ کر آنکھ سے آنکھ ملا کر بات کرنے سے بھی کیا فوج ہی منع کرتی ہے؟ اگر آپ اتنے ہی ننھے معصوم ہیں تو سیاست میں کیوں ہے جناب؟ ووٹ لینے کے لیے آسمان سے تارے توڑنے کے خواب کیوں بیچتے ہیں؟ لنگڑی لولی حکومت تھامنے کے لیے بھی ایک دوسرے کے شیروانی آگے پیچھے سے کیوں کھینچتے ہیں؟ بوٹ آؤٹ ہونے کے بعد ہی کیوں لینن، چی گویرا، مینڈیلا، حقیقی آزادی، عوامی انقلاب جیسے بھاری بھاری نام اور الفاظ پھولے ہلکے منہ سے جھڑنے لگتے ہیں؟ ہاں، کسی بھی وزیر اعظم نے 75 برس میں اپنی مدت اقتدار مکمل نہیں کی. بعد از ضیاء آنے والے ہر وزیر اعظم نے برطرفی یا سبکدوشی کے بعد برملا کہا کہ ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے تھے. آخر کس نے ان کا ہاتھ پکڑا تھا کہ معزول یا چوپٹ ہونے سے پہلے یہ کہتے ہیں، اپنا بریف کیس اٹھا کر گھر لوٹ آتے ہیں، میں لعنت بیچتا ہوں اس بے اختیار کرسی پر، میں لعنت بیچتا ہوں اس بے اختیار کرسی پر، یا ان میں سے کوئی ایک جس نے یہ کہہ کر اقتدار لینے سے معذرت کر لی ہو کہ میں گتی کی سیٹ پر فلمی حکومت ہرگز قبول نہیں کر سکتا جناب، کہ جس کا مکالمہ نویس اور ہدایت کار عوام یا پارٹی کے بجائے کوئی اور ہو. جو وفاقی کابینہ پارلیمنٹ حاضر سروس سپاہی سالار کی مقررہ مدت ملازمت میں توسیع کے لیے آرمی ایکٹ میں ایک دن کے اندر اندر متفقہ ترمیم کر سکتی ہے، وہی پارلیمنٹ آرمی ایکٹ میں یہ اضافہ کیوں نہیں کر سکتی کہ سپریم کورٹ کی طرح فوج میں بھی سینئر موسٹ جنرل خود بخود اگلا سپاہی سالار نامزد ہو جائے گا؟ کیا یہ بھول پن ہے، نیت کا فطور ہے، یا پھر کسی بھی آئی جی پولیس کی تعیناتی کی عمل میں ساڑا بندہ آوے ہی آوے اس کی عادت کا اعادہ ہے؟ چغتائی نے کیا خوب کہا تھا، زلف اس کی ہے جو اسے چھو لے، بات اس کی ہے جو بنا لی جائے. دیجیے نعمان خان کو اجازت. وسعت اللہ خان کا یہ بہترین کالم میں نے آپ کے نظر کیا. اللہ نگہبان.